बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू जैसे कि तमाम अहबाब जानते हैं पोस्ट मॉडर्निज़म है। इससे पहले उस्मान रिमज़ी साहब इसी नशिस्त पे बयान कर चुके हैं कि रवायत क्या है और जदीदियत क्या है। तो आज का हम यहीं से शुरू करते हैं। सबसे पहले तो इस चीज़ को समझते हैं कि ये जो अपने आप में ये लफ्ज़ जो है पोस्ट मॉडर्निज़म, इसके क्या मानी है। इसके मानी मुतय्यन करना जो है वो बहुत ही एक मुश्किल अमर है और उसकी बुनियादी वजह भी ख़ुद इसकी जो है कंडीशनिंग है। इसलिए बाज़ लोग कहते हैं कि ये कोई इल्मी चीज़ नहीं है बल्कि पोस्ट मॉडर्न कंडीशन है। उस पर हम बाद में बात करेंगे वो क्या मुराद है, लेकिन सादा सा इतना समझ लेना चाहिए कि पोस्ट मॉडर्निज़म से मुराद ये है कि जो जदीदियत के बाद है। लफ्ज़ी मानी तो यही हमें समझ में आता है कि जो जदीदियत के बाद में है, और मॉडर्निज़म का जो इरा है उसको मुख्तलिफ़ तरीके से जो है तकसीम करते हैं। मैं थोड़ी सी इस पर बात करके फिर आगे जो है बात करूँगा। मॉडर्निज़म बाज़ अकात लोग इसको 1850 से 1950 तक या 1960 तक मुतय्यन करते हैं, और बाज़ लोग इसको जो है वो कांट से भी शुरू कर लेते हैं। तो ये मुख्तलिफ़ तरतीबें हैं। यानी इस तरह समझ लीजिए कि जो जदीदियत है वो 20वीं सदी का इब्तदाई हिस्सा है। वो 1900 से लेकर 1960 तक इस तरह भी इसको समझ सकते हैं। तो ये तो हो गई जदीदियत। अब इसी दौरान एक दो बड़े वाक़यात रूनुमा हुए हैं जिसे हम वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 के नाम से जानते हैं। पहली जंग अज़ीम और दूसरी जंग अज़ीम। जदीदियत के मानी हमने ये समझे थे कि इंसान जो है अपनी अक्ल पे फोकस करेगा, अपनी अक्ल को तरजीह देगा हर उस चीज़ पे जो कि उसकी अक्ल से मावरा है। इससे क्या मुराद है? मसलन ये है कि जब कांट ने वो आर्टिकल लिखा कि व्हाट इज़ एनलाइटनमेंट, कि रोशन ख्याली क्या है, तो उसने कहा कि रोशन ख्याली ये है या इंसान का एनलाइटन होना ये है वो किसी भी बैरूनी चीज़, मसलन चाहे वो कोई डॉक्टर हो सकता है, कोई उस्ताद हो सकता है, कोई बड़ा ज्ञानी शख्स हो सकता है, उसके बग़ैर हम अपनी अक्ल से फ़ैसला करेंगे हर चीज़ का। कोई किताब नहीं सुपीरियर होगी, कोई शख्स सुपीरियर नहीं होगा, हम अपनी अक्ल से हर चीज़ का फ़ैसला करेंगे। तो 20वीं सदी में जब ये दो अजीम जंगें होती हैं तो इंसान ये देख लेता है कि रैशनैलिटी जो है वो किस तरह से इंसान को इस नतीजे तक पहुंचाती है कि वो ख़ुद को ही तबाह बर्बाद कर छोड़ता है। उसकी बुनियादी वजह जो सामने आती है वो ये है कि रैशनैलिटी और जो पावर है उसका आपस में जो गठजोड़ है कि ये दोनों लाज़िम मलजूम है। इससे पहले जो नीचे है वो इस चीज़ का ऐलान कर चुका था कि गॉड इज़ डेड। गॉड इज़ डेड से ये मुराद ये है कि मजहबियत का ख़ात्मा हो गया है। अब जो है मजहबियत जो है वो या क्रिश्चियनिटी ख़ास तौर पे वो ख़त्म हो गई है। अब जो है बुनियादी तौर पे ऐसे इंसान की हमें तश्कील करनी चाहिए जो कि ताकत हासिल करे, क्योंकि इंसान का असल मकसद ताकत हासिल करना है। तो सबसे पहले हमें जो पोस्ट मॉडर्न लोग हैं या पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं जिनको कहना चाहिए, वो 1960 में कुछ मुफक्रीन सामने आते हैं जिनमें से बड़े नाम जो है हम 2-3 नामों पे और उनकी बुनियादी चीज़ों पे आज गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि ल्यूट्रार्ड की। ल्यूट्रार्ड ये कहता है कि पोस्ट मॉडर्निज़म असल में जो है वो इनक्रूडेलिटी है टूवर्ड्स मेटा नैरेटिव्स, के जो महाबयानिए हैं या बड़े बयानिए उनको कहना चाहिए, उनके मुखालफ या उन पे गैर यकीनी सूरत हाल का पैदा हो जाना पोस्ट मॉडर्निज़म है। मैं इसको थोड़ा सा और आसान करने की कोशिश करता हूँ। महाबयानिए क्या हैं या मेटा नैरेटिव्स क्या हैं? मिसाल के तौर पे कि इंसान जो है वो दर्जा बदर्जा तरक्की कर रहा है। जदीदियत ने बताया कि इंसान तरक्की कर रहा है। आजकल भी हम ये आम सुनते हैं कि इंसान तरक्की कर रहा है। ये एक बड़ा बयानिया है। इस पे एक क्वेश्चन मार्क बनता है, क्या इंसान वाकई ही तरक्की कर रहा है? इसी तरह मेटा नैरेटिव ये है कि इंसान की अक्ल जो है वो सुपीरियर है। ये भी एक बड़ा बयानिया है। बड़ा बयानिया से मुराद ऐसा बयानिया जो अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में हर इंसान पे उसका इतलाक़ किया जा सके। जैसे हम अक्ल की बात करते हैं तो हर इंसान पे इसका इतलाक़ करते हैं कि हर इंसान अक्ल रखता है,
हर इंसान सोच समझ सकता है, हर इंसान अपना अच्छाई और बुराई उसका फ़ैसला कर सकता है। तो ये महाबयानिया है, जैसे सोशलिज़म महाबयानिया है और इसी में मज़ाहब भी शामिल है। तो ल्यूट्रार्ड ये कहता है कि पोस्ट मॉडर्निज़म बुनियादी तौर पे क्या है कि महाबयानिए उन पे जो है वो यकीन ना रखना पोस्ट मॉडर्निज़म है। तो ये सादा सी जो है उसकी बात हमें समझ में आती है। दूसरा बड़ा मुफक्किर जो पोस्ट मॉडर्निज़म में कह लीजिए नाम पैदा होता है, अच्छा जो मैं तरतीब बता रहा हूँ इससे मुराद ये नहीं है कि ये पहले नंबर पे बड़ा मुफक्किर है, ये दूसरे नंबर पे, ज़ाहिर है मुझे एक तरतीब तो बनानी है इसकी। तो वो है दरीदा। दरीदा का नाम जब हम सुनते हैं तो ख़ास तौर पे जो ज़बान और बयान है उसका हमारे जहन में एक चीज़ आती है। दरीदा का काम सारा ज़बान पे है, लिंग्विस्टिक पे है। वो कहता है कि जो जितने भी नैरेटिव बनते हैं, जो महा नैरेटिव हैं, ठीक है, मेटा नैरेटिव है, अभी हमने जिस पे बात की है, वो कहता है कि ये सारे बनते हैं ज़बान के अंदर तश्कील पाते हैं और ज़बान के अंदर जितने भी अल्फाज हम सुनते हैं, उनको देखते हैं, उनकी बुनियाद होती है किसी और ज़बान पे। किसी और ज़बान से मुराद ये है कि किसी और वर्ड्स पे। मिसाल के तौर पे कि हम जब भी कोई लफ्ज़ बोलते हैं, मसलन हम रात का लफ्ज़ बोलते हैं तो रात की बुनियाद जो है वो दिन पे रखते हैं। तो एक तरह की बाइनरी हम बना देते हैं। हम मर्द का लफ्ज़ बोलते हैं तो इसकी बुनियाद हम औरत के लफ्ज़ पे रखते हैं। तो ये लफ्ज़ जो हैं एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, ठीक है, नैरेटिव बनते हैं इस तरह से। लेकिन वो कहता है कि इस तरह एक मसला ये है, एक तो ये यूनिवर्सल नहीं है क्योंकि हमारे पास इस चीज़ की कोई दलील नहीं है कि रात जो है वो दिन पे डिपेंडेड है अपनी तफ़हीम में, ठीक है। इसमें आप बुनियादी अगर चीज़ समझना चाहें, शाम भी है। अब रात और दिन के अलावा हम बाइनरी अपोजिशन में सोच नहीं पाते, लेकिन एक तीसरी चीज़ हमें नज़र आती है, शाम। अब उसमें दिन का कितना हिस्सा है, रात का कितना हिस्सा है, लेकिन वो अपनी ज़ात में, शख्सियत में एक तीसरी एंटिटी बन गई है। तो हम जब इसी तरह जब किसी मतन को पढ़ते हैं, मतन से मुराद ये है कि कोई भी तहरीर पढ़ते हैं, स्क्रिप्ट पढ़ते हैं, कोई किताब पढ़ते हैं, तो उसमें भी जब हम मुतय्यन करते हैं, मिसाल के तौर पे हम अगर गालिब की कोई गज़ल पढ़ते हैं या कोई एक लफ्ज़ इश्क का हम पढ़ लेते हैं कहीं पे, तो इश्क के मानी क्या हैं वो तय होता है कि उस वक्त का कल्चर क्या है, कंडीशन क्या है, उस वक्त इश्क के क्या मानी है। मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ जो इश्क का लफ्ज़ है उसके मानी आते हैं फ़ारसी गज़ल से। उसके मानी यहाँ पे पंजाबियों के यहाँ इश्क का क्या मानी है उससे मुतय्यन नहीं हो रहे उर्दू ज़बान में, वो मुतय्यन हो रहे हैं फ़ारसी पे। फ़ारसी में इश्क के कहाँ से आए हैं वो फिर किसी और ज़बान पे डिपेंडेड होंगे। इसी तरह जो मानी है किसी भी लफ्ज़ का, चाहे वो मज़हबी मतन हो, चाहे वो लिटरेरी मतन हो, वो डिफरेंस में पड़ा रहता है, यानी इल्तवा में पड़ा रहता है। हम किसी भी मानी को जो है वो इसका मुतय्यन नहीं कर सकते कि इस तहरीर के यही मानी है, क्योंकि मानी जो हैं वो रीडर पे डिपेंड करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर मैं शेर पढ़ता हूँ कि तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, अब यहाँ पे एक इंतहा का मेरा पर्सनल तसव्वुर भी है, एक इश्क का मेरा पर्सनल तसव्वुर भी है, एक इकबाल के यहाँ तसव्वुर है इंतहा का और इश्क का। अब जो ऑथर है, जो लिखने वाला है, उसके नज़दीक क्या मानी है और जो पढ़ने वाला है उसके नज़दीक मानी उसके अपने हैं। यानी इसी से एक जो है वो बार्थ ने एक नुक्ता नज़र पैदा किया है कि ऑथर इज़ डेड, यानी मुसन्नफ़ जो है फौत शुदगान में समझें। मसलन आपने शेर कह दिया या आपने कोई तहरीर लिख दी, उसके बाद आप ये नहीं कह सकते इसके यही मानी हैं। इसको इंटेंशनलिज्म कहते हैं कि मेरे ये बात करने की इंटेंशन यही है, यानी मैं ये कहना चाह रहा हूँ। लेकिन सुनने वाला, जैसे मैं अब जितनी भी बात कर रहा हूँ, आप सब लोगों का एक अपना अपना पर्सपेक्टिव है, अपनी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, अपने अपने पस मंज़र की वजह से उनको आप अलग-अलग समझ रहे हैं। तो पोस्ट मॉडर्निज़म ये करता है कि इससे पहले जो तरीक़ाकार चलता आ रहा है कि मानी मुतय्यन होते हैं, ज़बान जो है स्टेबल होती है, तो वो इसका इनकार करते हैं कि नहीं, कोई भी तहरीर जो है उसके मानी फिक्स्ड नहीं है, वो सब्जेक्ट की वजह से बदलते रहते हैं। यानी कारी जैसा होगा, इसको रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी भी कहते हैं, उसके नज़दीक बदलती रहेगी। यानी ये भी एक की फैक्टर है
جو ہمیں اس میں پوسٹ ماڈرنزم میں نظر آتا ہے کہ آتھر از ڈیڈ اور معنی ریڈر متعین کرے گا، یعنی جیسے مجھے کوئی چیز سمجھ آئے گی میں اس کو ویسے ہی مانوں گا، ویسے ہی سمجھوں گا۔ مثال کے طور پہ ہم اس کو اگر سمجھنا چاہیں خاص طور پہ شاعری کا حوالہ بھی دیا جا سکتا ہے، یا مختلف جو مذہبی متون ہیں ان کی جو تفاسیر وغیرہ ہوتی ہیں وہ کہاں سے پیدا ہوتی ہیں کہ ہر شخص کی ایک ڈیفرنٹ انڈرسٹینڈنگ ہے، جبکہ خدا جو ہے یا آتھر جو ہے وہ تو ایک ہی بات کہنا چاہ رہا ہے، تو اتنی ویریشن کسی متن میں کیسے پیدا ہو گئی؟ تو اسی کو وہ جو ہے نا بنیاد بناتا ہے کہ انٹر ٹیکسچولیٹی کی وجہ سے، کہ ٹیکسٹ جو ہے وہ اس سے پرانا ایک ٹیکسٹ چل رہا ہوتا ہے، اس پہ منحصر ہوتا ہے۔ تو یہ بنیادی طور پہ بات کر رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ نتھنگ از آؤٹ آف دا ٹیکسٹ، کہ متن کے باہر کوئی چیز نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ متن کے باہر کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی، کہ یہ صوفے ایگزسٹ نہیں کرتے، یہ مکان ایگزسٹ نہیں کرتا، یا چاند ایگزسٹ نہیں کرتا، نہیں، ان کے معنی متن کے بغیر ایگزسٹ نہیں کرتے، وہ ٹیکسٹ کے اندر ہے، وہ زبان کے اندر ہے۔ اسی لیے جو ریالٹی ہے جس کو ہم حقیقت کہتے ہیں، جس کو جدیدیت نام دیتی ہے کہ عقل سے ہم حقیقت تک پہنچ سکتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، وہ ریالٹی جو ہے وہ زبان کے ذریعے تشکیل پاتی ہے، اس کو ہم صرف عقل سے نہیں سمجھ سکتے کیونکہ وہ ویریشن اس میں آتی رہتی ہے۔ تیسرا بڑا جو مفکر ہے اس میں وہ مشل فوکو ہے۔ فوکو کی جو تھیوری ہے وہ ہے ایپسٹیم کی تھیوری۔ فوکو یہ کہتا ہے کہ بنیادی طور پہ ہر دور جو ہے، ہر زمانہ، اس کا ایک خاص مزاج علم ہوتا ہے، علم کو حاصل کرنے کے میتھڈز ہوتے ہیں، علم کا ایک مزاج ہوتا ہے، اور علم کی ایک حد بندی ہوتی ہے، علم کا ایک طریقہ کار کہہ لیجئے۔ مطلب ہم کہتے ہیں کہ یہ سائنٹیفک میتھڈ ہے، یہ انڈکٹیو میتھڈ ہے، یہ ڈیڈکٹیو میتھڈ ہے، کسی چیز کو جاننے کے یا پرکھنے کے مختلف جو میتھڈ ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ ہر زمانے کی اپنی ایک ایپسٹیم ہوتی ہے۔ میں اس کو مثال دے کے سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ مثال کے طور پہ کہ جیسے آج کل جو ہے سائنس کی بڑی بات ہو رہی ہے، تو وہ سائنس کیا ہے؟ ایک ایپسٹیم ہے۔ ہر چیز کو ہم جسے ویلڈ کہنا چاہتے ہیں یا کہنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ چیز بڑی جو ہے لاجیکل ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سائنٹیفک بات ہے۔ ہم اکثر یہ بات کرتے ہوئے کہہ دیتے ہیں کہ یہ سائنٹیفک بات ہے۔ اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہی ہے کہ اس زمانے کی جو ایپسٹیم ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں وہ سائنٹیفک ہے۔ تو ہر زمانے کی ایک ایپسٹیم ہوتی ہے، اس لیے جو بھی علم پیدا ہوتا ہے وہ ایک خاص زمانے میں پیدا ہوتا ہے، ایک خاص ٹریڈیشن کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، اور ایک خاص زمانے کے لیے ہی ہوتا ہے۔ اس کی کوئی ریلیونس یا اس کا کوئی اوتھینٹسٹی دوسرے زمانے کے لیے نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ ہر زمانے کی خاص ایپسٹیم ہوتی ہے، اسی لیے وہ علم جو ہے اسی خاص زمانے کے لیے ویلڈ ہوتا ہے، بعد میں اس کو حقیقت کے طور پہ یا سچ کے طور پہ پیش نہیں کیا جا سکتا۔ جیسے سائنٹیفک میتھڈ آج جو ہے وہ چل رہا ہے ایک حقیقت کی نمائندگی کے لیے یا اس کو پیش کرنے کے لیے، تو کل کو ہو سکتا ہے کہ کوئی اور میتھڈ آ جائے اور سائنٹیفک میتھڈ جو ہے اس کو فلوپ قرار دیا جائے۔ اس پہ بھی خیر کافی تنقید ہو چکی ہے فلسفی آف سائنس میں، کہ سائنس میں کیا کیا فلا ہیں یا سائنس کس طرح سے حقیقت کا بیان نہیں ہے۔ اسی میں ایک فوکو بات کرتا ہے، وہ ہے کہ علم اور طاقت کا ریلیشن کیا ہے، تعلق کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ علم پیدا ہوتا ہے طاقت سے، اور طاقت ہی علم کو ٹول کے طور پہ استعمال کرتی ہے لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ علم کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے کوئی حقیقت جاننی ہے، بلکہ علم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کس طرح ایک خاص قسم کی حقیقت کو بنانا ہے، پھر لوگوں کو اس کے مطابق ڈھالنا ہے۔ وہ فوکو کا کام جو ہے وہ مختلف جو مطلب سکول ہیں، جیلیں ہیں، ہاسپٹلز ہیں، ان پہ وہ کام کرتا ہے، اور کیونکہ وہ ہسٹورین ہے تو وہ بیان کرتا ہے کہ کیسے ایک خاص وقت میں جیلیں بنی، اس سے پہلے جیلیں نہیں ہوتی تھی۔ ایک خاص وقت میں ہاسپٹل بنے، اس سے پہلے ہاسپٹل نہیں ہوتے تھے۔ اگر مثال کے طور پہ اگر ایک مریض کا دل کر رہا ہے جو اس کی صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے، مثال کے طور پہ وہ کوئی پان کھانا چاہ رہا ہے مریض، تو ڈاکٹر اور ہاسپٹل اس کو کنٹرول کر لے گا کہ آپ پان نہیں کھا سکتے، یعنی اس کی زندگی کا فیصلہ کوئی اور کر رہا ہے، اس کو کنٹرول کر رہا ہے۔ اسی کی مثال اگر آپ اسکول پہ اپلائی کریں تو آپ خاص قسم کی آپ نے وردیاں پہننی ہیں، ٹھیک ہے، خاص قسم میں آپ نے اٹھنا ہے، خاص قسم نے آپ نے بیٹھنا ہے خاص وقت پہ۔
تو اس کے بغیر آپ ہل جل نہیں سکتے. تو یہ ایک طرح کی ڈسپلنری سوسائٹی بنائی جاتی ہے, ڈسپلن کے نام پر آپ کو کنٹرول کیا جاتا ہے. تو یہ جو جتنے ادارے ہیں ان سب کو وہ شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ بنیادی طور پہ ان میں جتنا بھی علم کی پیداوار ہو رہی ہے بنیادی طور پہ وہ طاقتور لوگوں نے پیدا کیا ہے, اور عام لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے, ڈسپلن کرنے کے لیے جو ہے یہ سارے انسٹیٹیوشن کیا کیا ہے, ان کو بنایا ہے. تو یہ جو ہے پوسٹ ماڈرن وہ کام ہے. وہ کہتے ہیں کوئی حقیقت نہیں ہوتی, حقیقت اصل میں کیا ہے کہ طاقتوروں کا بیانیہ ہے, کہ طاقتور جو کہتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے وہی حقیقت ہے. کیونکہ علم کی جتنی پروڈکشن ہے وہ کن کے ہاتھ میں ہے, وہ طاقتور لوگوں کے ہاتھ میں. مثال کے طور پہ ابھی جو سائنٹیفک جتنا بھی کام ہو رہا ہے تو وہ ہم کیوں نہیں پروڈیوس کر پا رہے؟ اس کے پیچھے بنیادی چیز یہ ہے کہ ہمارے پاس طاقت نہیں ہے. اور طاقت سرمایہ کی بھی ہوتی ہے, طاقت جو ہے وہ سوشل جو ہے انسٹیٹیوشنز کی بھی ہوتی ہے. تو اگین طاقت کا بیانیہ جو ہے وہ حقیقت کا بیان ہوتا ہے, نہ کہ کوئی حقیقت اس طرح کی دنیا میں ہوتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی یونیورسل آفاقی حقیقت نہیں ہے, وہ سارے کیا ہیں, بیانیے ہیں. اور بیانیوں میں میٹا نیریٹیوز جو ہیں بڑے بیانیے, ان کو وہ کہتے ہیں کہ رد کرتے ہیں کہ وہ قابل قبول نہیں ہے. لیکن چھوٹے چھوٹے بیانیے جو ہے, خاص طور پہ میں ایک خاص گاؤں میں رہتا ہوں, خاص شہر میں رہتا ہوں, خاص ملک میں رہتا ہوں, تو وہاں جو ہے وہ حقیقت ہو سکتی ہے میرے وقتی کام چلانے کے لیے, لیکن اس کا اطلاق افریقہ میں رہتے ہوئے کسی شخص پہ نہیں کیا جا سکتا. تو یہ ایک دو اور بڑے مفکرین ہیں, میں صرف جتنا مجھے وقت دیا گیا ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے صرف ایک آدھ ان پہ بات کرنا چاہوں گا. اس کے علاوہ جو پوسٹ ماڈرنزم کے بڑے مفکرین ہیں جیسے بوڈلیئرڈ ہے, وہ بیان کرتا ہے کہ جو خاص طور پہ کمپیوٹر ایج ہے اس میں حقیقت جو ہے وہ ریپلیس ہو گئی ہے سمبل اور سائنس کی بنیاد پہ. مثلا اب اسٹیمولیشن کی وہ بات کرتے ہیں, مثال کے طور پہ کہ ہم کمپیوٹر کے آگے بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں, یا جیسے سوشل میڈیا ہے مختلف ویڈیوز ہم دیکھتے رہتے ہیں, تو وہ کیا چیز ہیں, یا ایڈز ہم دیکھتے ہیں, وہ سائنس ہیں اور سمبلز ہیں, علامتیں ہیں. علامتیں جو ہیں جدیدیت میں کیا ہوتی تھی کہ وہ حقیقت کی علامت ہوتی تھی. اب جتنی بھی علامتیں ہیں وہ کیا ہیں, وہ حقیقت کا جو ہے ریپرزنٹیٹیو نہیں ہے, بلکہ وہ کسی اور علامت پہ بیسڈ کرتی ہیں. تو اسی طرح ایک ہائپر ریالٹی جو ہے وہ تشکیل بن گئی ہے, یعنی حقیقت جو ہے اب ویسی نہیں رہ گئی بلکہ ہائپر ریئل ہو گئی ہے کمپیوٹر کی آنے کی وجہ سے اور سوشل میڈیا کے آنے کی وجہ سے. تو ہم سب جو ہیں وہ اس دنیا کے ساتھ زیادہ کنیکٹڈ ہیں ریدر دین کہ جو ریالٹی ہے, جو حقیقت ہے, جس کو جدیدیت آؤٹر ورلڈ کہتے ہیں اس کو, یا یہ کائنات ہے اس کو ہم حقیقت مانتے ہیں. تو یہ پوسٹ ماڈرنسٹ جو ہے بودلیئر کی وہ یہی کہتے ہیں کہ اصل میں حقیقت اب کیا ہے, سائنس اور سمبلز ہیں جن کو ہم حقیقت سمجھتے ہیں اور اس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. یہ ہمارا سب کا سوشل میڈیا کے دور کا ایکسپیرینس ہے. تو ایک دو اور بھی بڑے لوگ ہیں اس میں, لیکن وقت محدود ہونے کی وجہ سے صرف ان کا میں نام لے دیتا ہوں. جیسے رچرڈ رورٹی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جیسے جو پرانا فلسفہ ہے جو سقراط اور افلاطون, وہ کہتے ہیں کہ انسانی ذات کے اندر جیسے ایک اسینشل چیز ہوتی ہے, روح ہے مثال کے طور پہ, ایک جوہر ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ سارا غلط ہے, انسان کے اندر جو ہے کوئی ایسی فیکلٹی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے کہہ سکیں کہ اس کو یہ جوہر ہے انسان کا, کہ انسان کے بنانے کا یہ مقصد ہے. مثال کے طور پہ وہ انسٹرومنٹلزم کی طرح انسان کو دیکھتے ہیں, جیسے چھری ہوتی ہے تو چھری بنانے کا مقصد ہو سکتا ہے بنانے والے کے نزدیک صرف پھل کاٹنا ہی ہو, ٹھیک ہے, لیکن چھری کے کتنے استعمال ہیں کہ جو ہم کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اس سے جو ہے وہ نہ صرف پھل کاٹتے ہیں, آپ جو ہے کسی کو تکلیف بھی پہنچا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, کسی کی گردن کاٹ سکتے ہیں. تو کیا چھری بنانے کا مقصد کیا ہے, ٹھیک ہے, ہم نہیں کہہ سکتے. اسی طرح انسان میں بھی کوئی اسینشل اس طرح کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی ہے جسے ہم فطرت کہہ سکیں یا نیچر کہہ سکیں. تو یہ جو ہے بڑے مفکرین ہیں پوسٹ ماڈرنزم میں, اور یہ چند ان کے آئیڈیاز ہیں جن کا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ حقیقت جو ہے وہ سبجیکٹیو ہے, موضوعی ہے, ہر انسان کی اپنی حقیقت ہے. اس کی وجہ سے میں اس کو پوسٹ ماڈرنزم نہیں پاسٹ ماڈرنزم کہتا ہوں, کیونکہ یونان میں جو
ऐसे लोग पाए जाते थे सोफिस्ट, जो ये कहते थे कि मैन इज़ द मेजरमेंट ऑफ एवरीथिंग, कि इंसान हर चीज़ का पैमाना है, यानी कि मैं जिसे सही समझता हूँ वो सही है और जिसे मैं गलत समझता हूँ वो गलत है। इसीलिए मैं जो पर्सनली पोस्ट मॉडर्निज़म को पास्ट मॉडर्निज़म कहता हूँ, क्योंकि ये इनका बयानिया है जो इससे पहले भी ग्रीक के यहाँ चलता रहा है। तो अभी सवाल हो किसी का तो वो सवाल ये है कि जी क्या माबाज जदीदियत जो है ये सच और झूठ के दरमियान फ़र्क को धुंधला नहीं देती? बिल्कुल ना सिर्फ धुंधला देती है, वो कहते हैं कि सच क्या होता है, आपने कैसे सच को मुतय्यन करते हैं। मतलब सच की मुख्तलिफ डेफिनेशंस है ना, जैसे थ्योरी ऑफ ट्रूथ है कि एक होता है एग्जिस्टेंट थ्योरी ऑफ ट्रूथ। मिसाल के तौर पे मैं कहूँ कि बाहर बारिश हो रही है, आप जाएं और देख लें कि बारिश हो रही है, तो सच एक किस्म ये है। एक किस्म है कि कोहेरेंस थ्योरी ऑफ ट्रूथ। मिसाल के तौर पे कि अगर मैं मानता हूँ ऐसे खुदा पे मैं यकीन रखता हूँ जो सब कुछ कर सकता है, और अब मेरे सामने एक बयान आता है कि ये मौजज़ा है, तो मैं उस मौजज़े को भी मान लूँगा इस बुनियाद पे, क्योंकि मैं ऐसे खुदा पे यकीन रखता हूँ जो सब कुछ कर सकता है। ठीक है, ये जो है कोहेरेंस थ्योरी ऑफ ट्रूथ है कि एक बड़े निज़ाम को मैंने मान लिया, एक कुल को मैंने मान लिया, यानी खुदा को अगर कुल तसव्वुर करें तो उसमें जो जुज़ियात आ जाएंगी, मतलब मौजज़ा हो गया, इस तरह की चीज़ें, तो उसे भी फिर मैं मान लेता हूँ। सच की एक डेफिनेशन ये है। तीसरी एक डेफिनेशन ये है जिसे प्रैग्मैटिक थ्योरी ऑफ ट्रूथ कहते हैं। मिसाल के तौर पे कि सच वो है जो मुझे ना सिर्फ दिखाया जाए बल्कि जो मुझे नतीजा पैदा करे। मतलब आप कहते हैं कि जो सच्चाई पे अमल करता है वो मिसाल के तौर पे अमीर हो जाता है, या वो तरक्की करता है, या वो उसको तस्कीन रहती है। तो सच की एक डेफिनेशन ये भी होगी कि वो नतीजा पैदा करे। अगर नतीजा पैदा नहीं कर रहा तो वो सच नहीं होगा। तो आप अंदाज़ा करेंगे सच की अगर इतनी किस्में हैं तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि जो है वो सच और झूठ को धुंधला देते हैं, बल्कि वो सच जो है किस पर्सपेक्टिव से आप देख रहे हैं उससे वो डिफ़ाइन होता है। तो धुंधलाने वाली बात नहीं है, बल्कि वो सब्जेक्ट पे उसको तैनात करते हैं कि सब्जेक्ट इसका फ़ैसला करेगा, ना कि कोई ऑब्जेक्टिव ट्रुथ नहीं है। असल में वो सच और झूठ में जो बुनियादी चीज़ कहते हैं, ना कोई ऑब्जेक्टिव फॉल्स है, ना कोई ऑब्जेक्टिव ट्रुथ है। यूनिवर्सल ट्रुथ तो अपनी जगह पर बरकरार रहेगा नहीं, वो यूनिवर्सल ट्रुथ का ही इनकार करते हैं, जिसे वो कहते हैं कि मेटा नैरेटिव्स को हम नहीं मानते। यानी इन सब लोगों में, जिसे मैं पोस्ट मॉडर्निस्ट कह रहा हूँ, फ़िलासफ़र्स, बुनियादी तौर पे ये भी इन पे इल्ज़ाम है कि पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं। ये सारे अपने बारे में क्लेम नहीं करते कि हम पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं। तो ये सारे, इनमें जो कॉमन चीज़ पाई जाती है वो ये कि ये सारे मॉडर्निज़म के अगेंस्ट है। मॉडर्निज़म क्या है कि इंसानी अक्ल, फ्रीडम और इंसान के अंदर जो फितरत वदियत है वो बुनियादी चीज़ें हैं, और ये कि सच को जाना जा सकता है, ये जदीदियत का बुनियादी स्लोगन है। लेकिन ये कहते हैं कि नहीं, उसको जाना नहीं जा सकता, वो सब्जेक्टिव हो सकता है लेकिन कोई ऑब्जेक्टिव ट्रुथ नहीं है। इसीलिए मेरा सच और आपका सच दोनों डिफरेंट है। अच्छा, इससे एक मुतल्लिका ये सवाल कि अगर बालदारदीन ये कहते हैं कि माबाज जदीदियत जो फिक्र है इससे इंतशार फैल जाएगा, जिस तरह आप ये बना रहे हैं, अगर हर बंदा ही अपना सच लेके चला फिरेगा तो क्या इससे इंतशार नहीं पैदा हो जाएगा? हाँ, ये इस पे बुनियादी तौर पे यही तनकीद है। मतलब चॉम्स्की वगैरह जो है या हैबरमास जो है वो इस पे यही तनकीद करते हैं कि बुनियादी तौर पे जब आप इस तरह करते हैं तो एक सोसाइटी जो है वो बिखर जाती है। मिसाल के तौर पे कि आप कहते हैं कि पूरी ज़बान को जो है दोबारा उसकी तश्कील करनी चाहिए, क्योंकि वो बाइनरी अपोजिशन में नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पे अगर हम एक लफ्ज़ बोलते हैं ह्यूमन, ठीक है, या चेयरमैन, तो आप ये कहते हैं पोस्ट मॉडर्निस्ट के आप क्योंकि ख़वातीन को भी इसमें शामिल करना है तो आप चेयर पर्सन कर लें, चेयरमैन ना करें। ठीक है, तो पूरी ज़बान की दोबारा उसकी डिकन्स्ट्रक्शन होगी, और ज़ाहिर जब डिकन्स्ट्रक्शन करेंगे तो आपके जो जहन के बने हुए साजे हैं, जिस बुनियाद पे हम सोचते हैं या गौर व फिक्र करते हैं, वो सारे बिखर जाएंगे और हम कभी भी सच तक नहीं पहुंच सकते, या ओरिजिनल जो मानी है वो मतन के उस तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि वो डिपेंडेंट जो है वो चलते रहेंगे, इल्तवा में रहेंगे मानी, तो हम हकीकत तक कभी भी पहुंच नहीं सकते। सवाल ये है कि
پہلے زمانے میں ذہن سازی اگر مذہب کرتا تھا تو موجودہ زمانے میں سائنس کرتی ہے. سائنس کا کرنا ہی جدیدیت ہے. اس کا اس جگہ پر آ جانا یعنی سائنس کا یہ درجہ حاصل کر جانا جدیدیت. کیا جدیدیت ایک مذہبی آدمی جو ایک حقیقت پہ یقین رکھتا ہے جسے خدا کہتے ہیں اور اس کے ساتھ ایک پورا نظام ہے, کیا نقصان ہوگا ایک عام آدمی کو, ایک یا پڑھے لکھے آدمی کو, اگر وہ جدیدیت یا ماں بعد جدیدیت کو سمجھتا نہیں؟ ہاں, یہ بہت جو ہے نا وہ اچھا سوال ہے کہ ایک عام انسان کو اس سے کیا فرق پڑے گا. عام انسان اب اس وقت اگر ہم اپنی کنڈیشن یا صورتحال کا معائنہ کریں, مثال کے طور پہ کہ ہم دن رات محنت بھی کرتے ہیں, ہم سب کچھ ہمیں میسر بھی آ جاتا ہے, اس کے باوجود بھی ہمیں تسکین کیوں نہیں ہوتی؟ تسکین کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ دور پوسٹ ماڈرن ایرا اس کو کہا جاتا ہے, یا اس کو ایک لفظ اور بھی اصطلاح اس کے لیے استعمال ہوتی ہے, پوسٹ ماڈرن کنڈیشن, کہ اب انسان جو ہے وہ ایک ایسی صورتحال میں جو ہے وہ آ گیا ہے کہ جس میں ہر طرف کیوس ہے. مطلب بوڈلیئر کی میں نے مثال دی کہ مختلف جو اشتہار وغیرہ وہ لگتے ہیں یا انفارمیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے, وہ کہتا ہے کہ دیر از مور اینڈ مور انفارمیشن اینڈ لیس میننگس, کہ زیادہ سے زیادہ انفارمیشن ہے لیکن جو معنی ہے وہ کم سے کم ہے. تو عام انسان اگر اس کو نہیں سمجھتا تو وہ جو بنیادی جوہر ہے اس کے اندر, ذات کے اندر ایک شخصیت ہے, اس کو وہ کھو دے گا. اب دیکھیں کہ شخصیت کو کیسے ہم کھو رہے ہیں. مثال کے طور پر میری شخصیت آپ کی شخصیت سے علیحدہ ہے, اس کا صرف ایک ہی ٹول نہیں ہے, ایک ہی فنکشن نہیں ہے کہ آپ کا ناک میرے ناک سے مختلف ہے. نہیں, آپ کا وہ ذوق مختلف ہے. آپ مثال کے طور پہ آپ جو ہے وہ چاول کھانا پسند کرتے ہیں, میں روٹی کھانا پسند کرتا ہوں, لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ کسی بھی برگر والی دکان پہ آپ چلے جائیں تو سارے لوگ ایک جیسے برگر ہی کھا رہے ہیں, ایک جیسے برانڈ ہی پہن رہے ہیں. تو اس سے آپ کی جو شخصیت ہے یا انفرادیت ہے وہ ختم ہو رہی ہے. ہم ایک سسٹم میں ڈھل رہے ہیں, انفرادیت ختم ہو رہی ہے. جب انفرادیت نہیں رہے گی تو آپ چاہے مذہبی ہوں چاہے غیر مذہبی, دونوں میں آپ کا وجود خطرے میں ہے, کیونکہ آپ نہ کچھ محسوس کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ میں کتنا بھی سیر و سیاحت کر لوں, میں کتنی بھی مثال کے طور پہ انٹرٹینمنٹ دیکھ لوں, میں کتنا بھی مذہبی جو ہے کنٹینٹ دیکھ لوں سوشل میڈیا پہ, اس کے باوجود میرے اندر تبدیلی نہیں آتی. وہ سیم رہتا ہے, میں جیسا ہوں میں ویسا ہی رہتا ہوں. اس کے بعد بھی میں چاہے کتنی کتابیں پڑھ لوں, چاہے کتنا کچھ بھی کر لوں. اس کی بنیادی یہ بات ہے کہ اگر ہم اس کو سمجھ لیں کہ ہماری کنڈیشننگ کس طرح ہو رہی ہے, اور میٹا جو نیریٹیوز ہیں اس کے پوسٹ ماڈرنزم کے, وہ کس طرح سے آ رہے ہیں, اس کے ٹولز کیا ہیں, تاکہ ہم اس سے بچ سکیں. ایز اے انسان ہماری انفرادیت قائم رہے, اور اگر مذہبی شخصیت ہے, مذہبی انسان ہے, تو اس کے اندر جو مذہبی جذبہ ہے, جس کو مذہبی لوگ کہتے ہیں کہ دین, مثال کے طور پر اگر اسلام کی بات کریں کوئی دین فطرت ہے, تو وہ فطرت اس کے اندر قائم رہے. ورنہ اس کے بعد کیا ہوگا, ریپلیکا ہوگا. مثلا نماز لوگ پڑھتے رہیں گے لیکن ان کے اندر روحانیت نہیں آئے گی, ان کے اندر سکون نہیں آئے گا. تو یہ ڈفرینشیٹ جو ہے وہ پیدا کرتی ہے, انڈرسٹینڈنگ سے یہ چیز جو ہے پیدا ہوگی عام انسان کے لیے بھی, کہ ہمیں جو ہے وہ کیوں سکون حاصل نہیں ہو رہا, جو کہ آج سے 20-40 سال پہلے, میں اپنے معاشرے کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, کیونکہ ظاہر ہے جس طرح ہمارے ہر چیز لیٹ یہاں پہ پہنچتی ہے, تو پوسٹ ماڈرنزم ہی یہاں پہ ایک طرح سے لیٹ ہی پہنچا ہے. تو وہ کیا وجہ ہے کہ انسانوں کو جو ہے بحیثیت انسان وہ زندگی بامعنی نہیں لگ رہی. تو ایک عام انسان اس سے یہ سمجھ سکتا ہے اور خود کو دوبارہ ایز اے انسان جو ہے وہ بنا سکتا ہے یا بحال کر سکتا ہے. جی میرا ایک اور سوال ہے سجاد بھائی, کیونکہ میرا ماں باپ نوباداتی مطالعہ تھا تو اس کے حوالے سے ہے کہ اگر یہ ماں باپ جدیدیت جو ہے یہ ہر ایک حقیقت کو نسبتی کر دے گی, حقیقت کو نسبتی بنا دے گی, تو پھر کیا ہم کسی بھی قسم کے فکری اصول یا اخلاقی پیمانے پر کھڑے قائم رہ سکیں گے؟ ہاں, یہ ایک بڑا جو ہے مسئلہ ہے پوسٹ ماڈرنزم میں, کہ
जब वो हर चीज़ को इजाफी कर देते हैं। मिसाल के तौर पे कि जब सोक्रेटिस की भी यानी सुकरात जिसे हम कहते हैं, उसकी भी बहस हुई सोफिस्ट से। सोफ़ी उस वक्त में लोग होते थे पढ़ाने वाले ना, पैसे लेकर पढ़ाते थे, तो उनसे बहस हुई। उनका भी नुक्ता नज़र यही था कि जो सच है वो ज़ाती होता है। तो उसने कहा कि सुकरात ने कहा कि अगर ये बात है कि फिर तो हर इंसान का जो सच है वो अपनी जगह पे ठीक है, तो फिर मैं ये कहता हूँ कि तुम्हारा सच ठीक नहीं है, तो फिर तो मेरी बात भी ठीक होनी चाहिए, तो ये मुमकिन नहीं है। तो वो सोफिस्ट जो है वो खामोश हो गया। हालांकि उसने इसका जवाब भी दे दिया कि बिल्कुल ये ठीक बात है कि अगर हर इंसान का सच जो है अपना सच होता है, तो फिर अगर मैं कहूँ कि आपका सच सही नहीं है, फिर मेरी ये बात भी दुरुस्त होनी चाहिए। तो पोस्ट मॉडर्निज्म में ये मसला है। इसी वजह से कोई असूल, कायदा, कानून, कोई पॉलिसी जो है वो यूनिवर्सल नहीं बना सकते या उसको वर्ल्ड वाइड नहीं बना सकते। इसीलिए वो साइंस को भी रद्द करते हैं और साइंस को भी पावर के साथ जोड़ते हैं कि साइंस बुनियादी तौर पे कोई हकीकत की निशानदेही नहीं करती, बल्कि वो पावर टूल है। अभी हमने जो है इवन के गज़ा में भी देखा कि वो पावर टूल के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, ना कि वो अखलाकी जो चीज़ होती है जो जंगों में एक अखलाकी जवाज़ बनाया जाता है, वो भी नहीं बनाया गया। ये एक बुनियादी चीज़ है। अच्छा, लास्ट सवाल है, क्योंकि जो कॉलोनियलिज्म का आगाज और जदीदियत तकरीबन ये बहन पास ही साथ साथ चले, तो आपका क्या ख्याल है कि जो तरक्की पजीर ममालिक है जहाँ पर नौबादती निज़ाम रहा, तो उस नौबादती निज़ाम को तोड़ने में किस हद तक मददगार साबित हो सकती है हमारे पास? हाँ, ये बुनियादी तौर पे इसमें दरीदा जो है वो काफ़ी अहम शख्सियत हो सकता है, क्योंकि उसमें बुनियादी तसव्वुर ये है कि जो भी आप लफ्ज़ हो उसके मुतबादल उसको उल्टा के देखें, हर चीज़ को एक बार उल्टा करके देखें। मिसाल के तौर पे अगर हम पे ब्रिटिश रूल रहा है और अगर हम बरतानिया पे राज करते, तो क्या फिर भी हम ऐसे ही होते? यानी ये डिकन्स्ट्रक्शन का अमल है। ज़ाहिर है जवाब है नहीं। हमारा कॉन्फिडेंस और होता, हमारी लेगेसी और होती, बल्कि हमारे जो मजहबी बयानिए हैं जो कॉलोनियलिज्म के बाद आए हैं, जितनी भी तहरीकें चली हैं, चाहे वो आप सर सैयद का स्कूल ऑफ थॉट है, शिबली स्कूल ऑफ थॉट है, या जितने भी स्कूल ऑफ थॉट हैं जो उसके बाद ब्रिटिश राज के बाद आए हैं, तो आप उनको इस तनाजुर में अगर देखेंगे कि अगर वो ब्रिटिश ना आए होते, क्या हमारी मजहबी फ़िक्र भी ऐसे ही होती? ठीक। तो ये डिकन्स्ट्रक्शन के जो अमल है, यानी ज़ाहिर यही की फैक्टर है दरीदा के यहाँ पोस्ट मॉडर्न कंडीशन को डिकन्स्ट्रक्ट करने का। तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है हमारी उस शख्सियत को समझने में जो कि कॉलोनियलिज्म में बनी है और अभी तक जारी और सारी है कमोबेश। साइंटिफिक पर्सपेक्टिव में देखना इस कायनात को, ये जदीदियत है। मॉडर्निज़म के टूल्स हैं क्योंकि इसमें अकल सुपीरियर है, और इस पे जो पोस्ट मॉडर्निज़म तनकीद की वो साइंस पे भी की है कि साइंस को एक पावर वाला टूल बना दिया कि वो सिर्फ ताकत हासिल करने के लिए है, और वो हमने पहली जंग अज़ीम और दूसरी जंग अज़ीम में देख लिया। मिसाल के तौर पे ये जितनी इजादात हुई हैं मॉडर्निज़म में, सारी CIA वालों ने करवाई हैं। मिसाल के तौर पे जो रेडियो का निज़ाम है, सबसे पहले फ़ौज के पास आया, CIA के पास आया कि किस तरह पैगाम रसानी की जाए, उसके बाद अवाम के पास आया। या आपका जो नेट है, जो जिस पे हम अब खुले आम पोस्टें करते हैं और सारा कुछ पूरी दुनिया से कनेक्ट होते हैं, देखते हैं, ये भी सबसे पहले CIA के पास आया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी सबसे पहले CIA के पास आई। यानी कि इल्म को अब वो हकीकत जानने का टूल नहीं रह गया, वो सिर्फ ताकत को हासिल करने वाला टूल बन गया है। इसीलिए इस दौर में हम कहते हैं कि हमें किसी चीज़ की हकीकत मालूम नहीं हो रही। मिसाल के तौर पर कायनात की क्या हकीकत है, नहीं पता हमें। इंसान की क्या हकीकत है, नहीं पता। बुनियादी तौर पे क्योंकि पैराडाइम शिफ्ट हो गया है, साइंस के अंदर पूरा पैराडाइम ही शिफ्ट हो गया है। एक ख़ास किस्म की जो साइंटिफिक प्रोजेक्ट्स हैं, मिसाल के तौर पे कि अगर एटम बॉम्ब बनाना है तो उस पर आपने पूरी हुकूमत को लगा दिया। जब हमें मालूम है कि जब रशिया और अमेरिका ने बनाया तो ये किस तरह बना है, आपने पूरी दुनिया से कोशिश की है कि साइंसदानों को इकट्ठा किया जाए और एटम बॉम्ब बने।
आपने ये कोशिश क्यों नहीं की कि पूरी दुनिया से साइंसदानों को इकट्ठा करें और जो कह लीजिए कि जो बड़ी बीमारियां हैं, कैंसर है मिसाल के तौर पे, इसको ख़त्म किया जाए। ये कैंसर ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया के साइंसदान अगर आप या बायोलॉजिस्ट या जो भी शोबे से मुतल्लका होते हैं उनको इकट्ठा कर लें तो इसका कोई हल नहीं निकाल सकते। बात यह है कि ये तरजीहात में शामिल नहीं है। तरजीहात में जो एजेंसीज़ हैं जैसे CIA मैंने कहा, अमेरिकन हैं, या इन सब का ये होता है कि आपने किस तरह ताकत इकट्ठी करनी है। मतलब जंगी जहाज़ बन रहे हैं, एटम बॉम्ब बन रहे हैं, बहरी बेड़े बन रहे हैं, ये सारे सब कुछ सारा सरमाया इस पे खर्च हो रहा है। या खला में जा रहे हैं वो, या खला पे जा रहे हैं, तो खला में वो चांद पे या मरीख पे ये देखने नहीं जा रहे कि वहाँ पे हकीकत है। उन्हें पता है वहाँ पे क्या हकीकत हो सकती है। ठीक है, हकीकत अगर आपको मिलेगी हिस्ट्री तो वो आपको हिस्ट्री में मिलेगी। फ्यूचर में हकीकत का तसव्वुर नहीं है, यानी जो रवायती तसव्वुर है वो ये है कि हकीकत का ताल्लुक़ तारीख़ के साथ है, कि आप जितना पीछे जाएंगे उतना आप हकीकत के करीब पहुँचेंगे। मतलब मजहबी तसव्वुर है कि जहाँ खुदा ने पहले इंसान को पैदा किया, आदम को पैदा किया या कायनात को बनाया, आप हिस्ट्री में जा रहे हैं हकीकत को तलाश के लिए। साइंस क्या कर रही है, वो हकीकत की तलाश के लिए आगे जा रही है। अब तो खैर हकीकत की तलाश के लिए जा भी नहीं रही वो। मतलब जितनी बायोलॉजी में, केमिस्ट्री में, फिज़िक्स में अगर जितना कुछ भी काम कर रहे हैं लोग, हकीकत को जानने के लिए नहीं है, ताकत को हासिल करने के लिए है। इसीलिए जो पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं इस पर तनकीद करते हैं कि साइंस भी हकीकत का बयान नहीं है बल्कि वो ताकत का बयान है। हाँ जी, एक सवाल उभर रहा है। हाँ बिल्कुल जी, ये पावर टूल का आपने जिक्र किया है, तो गजा के अलावा भी आप किसी खित्ता की मिसाल दे सकते हैं? पावर टूल, अब देखें पहली जंग अज़ीम या दूसरी जंग अज़ीम में जो एटम बनाना, एटम को तलाश करना या उसको बनाना, उसके पीछे क्या अपना लॉजिक क्या है, मंतिक क्या है आपकी, ताकत का असूल है। या मिसाल के तौर पे कि कोहन ने इस पे बहुत तनकीद की है कि आप ख़ास किस्म की जो थीरीज़ हैं, साइंटिफिक थ्योरीज़ हैं, उन पे ही क्यों इन्वेस्टमेंट करती है गवर्नमेंट या सरमाया खर्च करती है, दूसरी थीरीज़ पे क्यों नहीं करती या उनको पीछे क्यों धकेल दिया जाता है। मिसाल के तौर पे जो मल्टीवर्स थीरी है वो तकरीबन जब आइंस्टाइन था तो उनका मैक्स प्लैंक और उनका वो गुफ्तगू भी चलती रही, तो आइंस्टाइन ने कहा कि ये जो है मसलन ये है कि गॉड कैन नॉट प्ले द डाइस, कि खुदा जो है लूडो नहीं खेल सकता। और लूडो में होता है ना, जितने आपने फेंक दिए दाना और कोई भी दाना आ सकता है। तो उसमें थ्योरी ये है कि मल्टीवर्स है और इंटरकनेक्टेड हैं, एटम्स आपस में इंटेंगलमेंट है, उस पर कोई काम नहीं इन्होंने किया। वो इनफरादी सतह पे हुआ है। गवर्नमेंट या जितने भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं साइंस के, उन्होंने उस पर ख़ास तवज्जो नहीं दी। अब दोबारा इस पर काम शुरू हो रहा है, जबकि पोस्ट मॉडर्निज़म ने ये चीज़ पैदा की है कि आप जो दूसरे नैरेटिव्स भी हैं उनको भी देखें, सिर्फ ताकत के असूल के लिए आप ना करें। तो आपको ये बताना होगा कि ऐसी कौन सी हकीकत है जो साइंस ने दरियाफ्त की है। अल्टीमेट ट्रुथ, जब मैं हकीकत कहता हूँ उससे मुराद ये है कि हतमी सच वो कौन सा है जो साइंस ने दरियाफ्त किया है। अभी तक जितनी दरियाफ्तें हुई हैं उसमें ख़ास तौर पे ये चीज़ शामिल है कि डोमिनेट करना। अब ख़ास तौर पे जैसे सोशल मीडिया वगैरह है, तो इसमें हम जानते हैं कि इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कर देना कि आप सच्चाई धुंधला जाए। इस पर इतनी ख़बरों के चैनल्स बन जाना कि आप असल ख़बर ढूंढने के लिए आपको एक स्कॉलर होना पड़ेगा, वरना आप असल ख़बर जान ही नहीं सकते कि क्या थी। और ख़ास तौर पे बौद्धलियत की मैं बात कर रहा था, वो एक बहुत बड़ी जो जंग हुई थी गल्फ़ वार, तो उसके बारे में वो कहता है कि वो हुई नहीं। उसका बड़ा फेमस जुमला है कि गल्फ़ वार नेवर हैपेंड। वो कहता है वो सिर्फ टीवी पे दिखाई गई है, वो ओरिजिनल कभी वो जंग नहीं हुई, उसका नुक्ता नज़र है। वो कहता है सिर्फ टीवी पे दिखाई गई और हम उसको सच्चाई के तौर पे कबूल करते हैं। तो ये सारा भी साइंस के अंदर है। अब तो सारा कुछ, अब साइंस से मुराद फिर मुख्तलिफ उसके शोबे हैं। सोशल साइंसेस की बात करें, स्टेम साइंसेस की बात करें, तो हर जगह हमें पावर जो है स्ट्रगल दिखाई देती है। या फिर साइंस जो है हतमी सच
پا سکتی ہے، اس کا سائنس کبھی دعویٰ نہیں کرتی، کیونکہ وہ میتھڈ ہوتا ہے انڈکشن میتھڈ. مثلا میں نے ایک کوا دیکھا وہ کالا ہے، دوسرا کوا دیکھا کالا ہے، تو اس سے میں ایک جنرل بات بنا لیتا ہوں کہ تمام کوے کالے ہوں گے، لیکن حتمی سچائی تب تک آپ نہیں پہنچ سکتے جب تک میں سارے کوے نہ دیکھ لوں. یہ سائنٹیفک میتھڈ ہے. تو آپ بتائیے کہ سائنس کبھی بھی نہیں پہنچ سکتی حتمی سچ تک. تو یہ بات ان کی مجھے درست لگتی ہے کہ یہ پاور ٹول کے طور پہ اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. اچھا ایک سوال جناب میرا، جس طرح کی حقیقت کے بارے میں ہم کہہ رہے ہیں، سچائی کے بارے میں، تو انہوں نے جو کہا ہے مجھے یہ سمبولک طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے، آپ کے ہاں کر جاتا ہے گاڈ از ڈیڈ والا جو معاملہ ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ بٹوین دی لائنس کچھ اور بات ہے. جیسے منٹو نے کچھ لکھا تو ہم نے اس کے اوپر کچھ مطلب سمجھنے کی کوشش کی. اب منٹو خود اپنا بیانیہ دے رہا ہے کہ میں نے یہ افسانہ اس لیے لکھا. اب اس کی بیانیے کو ہم نہیں مانیں گے، ماں باپ جدیدیت میں ہم اس کے بیانیے کو نہیں مانیں گے. بھائی تم نے کیوں لکھا؟ ہم اسے پڑھیں گے، جو تفہیم ہمیں ملے گی ہم وہ اس کو مانیں گے، وہ اوتھینٹسٹی اس کو تسلیم کیا جائے. اب یہ ہے کہ گاڈ از ڈیڈ سے مراد یہی ہے کہ اس نے دنیا بنا دی، یعنی یہ نہیں کہ وہ ہے ہی نہیں اب. کیا یہ میں درست سمجھ رہا ہوں؟ یعنی اب اس کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں جو دیکھ رہے ہیں بس جو ہم سمجھ رہے ہیں، جو ہم سچائی کو محسوس کر رہے ہیں وہی ہم اس کو ہی حقیقت مانیں گے. کیا ایسا ہی ہے؟ اچھا یہ جو فریز ہے نا گاڈ از ڈیڈ نیچے کا، تو آپ دیکھیں گے وہاں پہ جب وہ بات کرتا ہے گاڈ از ڈیڈ اور پھر آگے بات کرتا ہے کہ ہم نے اسے قتل کیا ہے، یعنی اس سے مراد یہ نہیں ہے، جو لٹرل میننگ نہیں ہے. آپ اسی کو اگر جملے کو لیں نا تو لٹرل معنی نہیں ہے. تو دوسرے معنی ہم نے کیسے متعین کیے کہ یہ لٹرل معنی نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، وہ اگلے جملے سے کہ ہم نے اسے قتل کیا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے مذہب کو یا مذہبیت کو ایسا بنا دیا ہے کہ اب لوگ مذہب پہ نہیں چل رہے، یا مذہبیت اپنے اندر سے نکال رہے ہیں، خارج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، گاڈ از ڈیڈ کا بالکل بنیادی سا یعنی مطلب یہ ہے. جو دوسری آپ اچھا یہ بھی ایک پورا تصور ہے، اس کو کہتے ہیں ڈیزم. ڈیزم سے مراد یہ ہے کہ ایسے خدا کا تصور ہے جو اس کائنات کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک تعلق ہے خالق اور مخلوق کا، اس کے بعد وہ انٹریکشن نہیں کرتا اس کائنات کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ. یہ ڈیزم کا ایک پورا خیر تصور ہے، لیکن یہ گاڈ از ڈیڈ سے اس طرح سے نہیں نکلتا. یہ ڈیزم یعنی کہ ہٹ کے علیحدہ سے ہے. لیکن اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ پوسٹ ماڈرن پرسپیکٹیو میں، تو پوسٹ ماڈرنسٹ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ اگر خدا پہ بھی بلیو کرنا چاہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کے لیے ہوگا یہ نیریٹیو، یعنی آپ اپنے نیریٹیو کو جو منی نیریٹیو ہے، آپ کا ایک خاص تصور خدا ہے. ہر انسان کا ایک خاص تصور خدا ہوتا ہے، چاہے وہ ایک ہی کتاب پڑھ رہے ہوں، ایک ہی مذہبی کتاب پڑھ رہے ہوں، ان کی انڈرسٹینڈنگ ڈفرینٹ ہوتی ہے اور ان سے جو تصور تشکیل پاتا ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اور اس کے بعد اس کو آپ میٹا نیریٹیو نہیں بنا سکتے کہ جیسے خدا کو میں نے سمجھا ہے تو ہر جگہ پہ ہر انسان اس کو ویسے ہی سمجھے، اور جیسے میں نے خدا کے حکم کو سمجھا ہے وہ ویسے ہی اس پہ بھی اطلاق ہوگا. تو اس کے اگینسٹ ہیں پوسٹ ماڈرنسٹ. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، کوئی بھی میٹا نیریٹیو معرض وجود میں نہیں آ سکتا، اور اس کی وہ obvious ریزن دیتے ہیں. مثال کے طور پہ کہ ایک ٹیکسٹ میں پڑھتا ہوں، متن پڑھتا ہوں، اور مہینے 2 ماہ بعد، سال بعد میں خود دوبارہ جب وہ متن پڑھتا ہوں، یہ تو ہمارا تجربہ ہے نا. ایک کتاب ہم پڑھتے ہیں، میں نے غالب کو 10 سال پہلے پڑھا تو اور تفہیم تھی، اور آج میں پڑھتا ہوں میری اور تفہیم ہے. تو یہ جو ایک سرکولر ہے میننگ کا، ٹھیک ہے، کہ میں بار بار متن کو پڑھتا ہوں، ہر بار نئے معنی پیدا ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سبجیکٹ تبدیل ہو رہا ہے، ریڈر تبدیل ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ جو میں نے پہلے بات کی تھی ریڈر رسپانس تھیوری کی، تو میں وہی کہہ رہا ہوں مصنف جو ہے ہمارا تو خدا مصنف ہے، ہم اس کی جو ٹیکسٹ ہے میں اس طرح ریلیٹ کر رہا ہوں. اچھا اگر آپ اس کو کتاب سے ریلیٹ کر رہے ہیں تو یہ حقیقت پوسٹ ماڈرنسٹ کے ہاں بھی یہی ہے، بلکہ کچھ اسلامک مفکر بھی اس پہ جو ہے وہ لکھ رہے ہیں کہ آپ جو متن ہے اس کو کس طرح سمجھا جائے گا. یعنی کانٹیکسٹ ایک ہوتا ہے کہ متن کے اندر کانٹیکسٹ ہے، ایک کانٹیکسٹ ہے ایکسٹرنل کانٹیکسٹ. ایک تو متن کے اندر سیاق و سباق پایا جاتا ہے نا، کسی جملے کو کسی لفظ کو ہم سمجھتے ہیں سیاق و سباق میں رکھ کے. ایک یہ ہے کہ اس وقت زمانہ کیا تھا، لوگ کیسے تھے،
وہ کس طرح بود و باش کرتے تھے، یہ ایکسٹرنل کانٹیکسٹ ہے. تو مختلف قسم کے کانٹیکسٹ ہیں. لیکن یہ جو بات ہے، یہ بات ٹھیک ہے کہ اس خدا براہ راست اپنے معنی کو، متن کے معنی کو کسی کے دل میں القاب نہیں کرتا اوبیسلی. تو ہم حقیقت میں یا کتاب کو اپنی سطح پہ جان سکتا ہوں، اپنے لیے جان سکتا ہوں، کسی دوسرے کے لیے نہیں جان سکتا، نہ کسی دوسرے کے لیے بیان کر سکتا ہوں. اچھا سر، کہا جاتا ہے کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے، تو یہ پوسٹ ماڈرنزم کی ضرورت کیوں اور کیسے پیدا ہوگی؟ اچھا، یہ دیکھیں ضرورت ایجاد کی ماں ہے تو آپ اس طرح سمجھ لیں کہ جو ماڈرنزم تھا اس کے نتائج یا حتمیت جو ہے وہ ورلڈ وارز کی صورت میں لوگوں نے دیکھ لی. کہ کوئی بھی ایک نیریٹیو کو اگر میں لے کے اٹھوں گا، مثلا یہ ہے کہ ہٹلر اگر یہ کہتا ہے کہ ہم سپیریئر ریس ہیں، ہماری جو نسل ہے، ہماری جو قوم ہے وہ سب سے سپیریئر ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا میں ان کی حکومت ہونی چاہیے. ایک میٹا نیریٹیو بن گیا نا. تو اب اس پوری دنیا پہ میں اس کا اطلاق کرنا چاہوں گا. تو اطلاق پوری دنیا پہ تبھی ہوگا جب میں ان پہ حاکم بنوں گا، جب ان کو کنٹرول کروں گا. ٹھیک ہے، تو یہ اس تجربے سے یہ چیز پیدا ہوئی کہ آپ کوئی بھی ایسے میٹا نیریٹیو کو تسلیم نہ کریں کہ جو پوری دنیا پہ اطلاق کرنے کے لیے لوگ اٹھ کھڑے ہوں اور اس کے بعد مسائل پیدا ہوں. تو یہ اس طرح سے پوسٹ ماڈرنزم کی جو ہے نا وہ ایجاد کہہ لیں. ویسے تو اس کو کنڈیشن کہا جاتا ہے کہ ایک صورتحال پیدا ہو گئی ہے ریدر دین کہ خاص طور پہ لوگوں نے سوچ کے کہ ہم نا پوسٹ ماڈرنزم بناتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک طرح کی صورتحال پیدا ہوگی کہ جدیدیت سے لوگوں کا اور عقل سے لوگوں کا اعتبار اٹھ گیا. اور جب میں عقل سے اعتبار کہہ رہا ہوں اس سے مراد یہ ہے کہ جو ویسٹرن تھنکرز ہیں اس وقت کے، انہوں نے سب نے اس کو تشکیک کی نگاہ سے دیکھا. جو بھی ماڈرن پروجیکٹ تھا یا انلائٹنمنٹ کا پروجیکٹ تھا کہ انسان جو ہے وہ روشن خیال ہو جائے گا اور وہ اس کے بعد جو ہے ہیپی اینڈنگ ہوگی، سکھ چین سے ہم رہ پائیں گے، تو وہ سب کچھ تو نہیں ہوا. تو اس سے پھر یہ چیز جو ہے پیدا ہوئی اور اس کے بڑے فائدے بھی ہیں. اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ملٹیپل کلچرز ہیں ان کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے. چاہے مثال کے طور پہ پنجابی کلچر ہے، ٹھیک ہے، اردو کا کلچر ہے، بنگالی کلچر ہے، اس طرح سے چھوٹے چھوٹے جتنے بھی کلچرز ہیں. ٹھیک ہے، چھوٹے میں اس سینس میں کہہ رہا ہوں، جدیدیت جس سینس میں بولتے ہیں، خاص طور پہ کلونیل میں جو کلونیلسٹ ہیں جیسے ان کا دعویٰ ہے کہ ہمارا بڑا کلچر ہے، میں اس سینس میں کہہ رہا ہوں. تو اب سارے لوگ اس کو کیوں اون کر رہے ہیں، اس کو کیوں لے کے چل رہے ہیں؟ کیونکہ یہ ایک کنڈیشن پیدا ہو گئی کہ کوئی بھی ایک ڈومینیٹ کلچر جو ہے وہ دنیا میں اب سروائیو نہیں کر سکتا. اگر وہ کرے گا، اس کو لاگو کیا جائے گا تو اس سے وائلنس پیدا ہوگا. ٹھیک ہے، اور جہاں پہ وائلنس ہوگا ظاہر ہے وہاں پہ ریزسٹنس ہوگی. تو یہ اس وجہ سے یہ ساری صورتحال جو ہے سامنے آئی.